सवेरे सवेरे सुबह सवेरे माया के साथ जीने का मजा तो सुबह में है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और खुशामदीद। सुबह सवेरे माया के साथ एक बार आप फिर हैं हमारे साथ समा पर। ख़वातीन हज़रात, ट्यूसडे को हमने जो सेगमेंट किया था अरूज के साथ, और आपको याद होगा जो उसका टॉपिक था वो था कि मेरी सास मुझे महफिल में मेरी इंसल्ट कर देती हैं या मेरी डिग्रेड कर देती हैं या मेरी बेइज्जती कर देती हैं, और ऐसा क्यों है। बड़ी कॉल्स हैं यहाँ पे, देखा उसके बाद मैसेजेस भी आते रहे, तमाम आता रहा, और सोचने पे इंसान मजबूर हो गया कि क्या एक औरत वाकई दूसरी औरत की दुश्मन हो सकती है। वैसे ख़वातीन के हवाले से एक रिसर्च हुई, और एक रिसर्च जो दो थी सामने आई, वो ये थी कि एक सवाल का जवाब तो उनको कभी सच चाहिए ही नहीं, और वो सवाल है कि मैं कैसी लग रही हूँ। उनको हमेशा ये सवाल का जवाब ऐसे ही चाहिए कि मैं आप बहुत अच्छी लग रही हूँ। उनको इस सवाल का सच्चा जवाब नहीं चाहिए। दूसरा ये कि वो अपने आप को मजलूम तरीक मखलूक समझती हैं, हालांकि उनसे ज्यादा स्ट्रांग जो मखलूक है वो मेरा ख्याल है पैदा नहीं है, और उसके बावजूद अगर एक और भी आदत अगर उनमें आ जाए तो अच्छे खासे आदमी की जिंदगी जो है वो उसकी वाट लगा देती हैं। और यानी कि अगर एक औरत के अंदर शक नामी चीज आ जाए तो वो अपने हस्बैंड की कर देती हैं। यानी कि आज का सवाल यह है, आपने बताना है क्या औरतें वाकई में शक्की होती हैं या सिर्फ ये एक जो है खामा-खाई का उनके बारे में उड़ाया गया है। एसएस लिखिए, स्पेस दीजिए, भेज 72622 पे कॉल कर सकते हैं आप हमें 080077262 पे 0092213227085। सिर्फ इंटरनेशनल कॉलर्स के लिए है, ये ख्याल रखिए ख़वातीन हज़रात। और याद रखिएगा, मैं एक चीज जहन में मेरे थी और मैंने कहा मैं फिर याद दिला दूं, याद रखिएगा सैलाब ज़ब्रान के हवाले से हम जितना काम कर सकते हैं, हमें जितनी मदद हमें अब जरूरत है, अब ये नहीं कि अब हम भागते रहे, उनके माशाल्लाह काफी फंड और काफी चीजें इकट्ठी हो चुकी जितना उनको जरूरत थी, लेकिन अब देखना है कि अगर उनकी मदद करनी है, नहीं करनी है जो, लेकिन उनके लिए दुआ जरूर करनी है कि वो अपने घरों में दोबारा आबाद हो जाए। ख़वातीन हज़रात, आज का सवाल कि क्या ख़वातीन वाकई शक्की होती हैं, और रिसर्च में आपने देखा। इसके अलावा ये कि हम आज जो है रूज के साथ डिस्कशन करेंगे। रूज आते ही इन्होंने वो एक्सरसाइज बतानी है, 2 मिनट की एक्सरसाइज ऐसी है जिसमें जो है वो आप 2 मिनट में अपने अंदर जो है फौरन अपना एक खुद आप सेल्फ चेक भी कर सकते हैं, और आपको जो है उसका रिजल्ट्स भी आएंगे। वो रिजल्ट्स कैसे आएंगे और वो सेगमेंट क्या होगा, ये तो रूज के साथ ही पता चलेगा, ये ख्वाब तुम्हारे में ख़वातीन हज़रात। लेकिन आज पहले आज की रेसिपी, और उसके बाद में वो रेसिपी भी बनाती रहूंगी, और रूज जो है वो अपनी एक्सरसाइज हमें बताएंगी जो हमने करनी है। इसके अलावा आज माया की मेहमान में आपकी मुलाकात होगी हनीफ अब्बासी साहब से, इसलिए उनके बाद आपकी मुलाकात करवाएंगे मिसेस खान से रब ने बना दी जोड़ी में। और साथ एक बार फिर आप लोगों के सामने सुबह सवेरे माया के साथ विद अनदर इंटरेस्टिंग मॉर्निंग। हंसिए, मुस्कुराइए, खुश रहिए, और हम मिलते हैं रेसिपी के बाद। झटपट कबाब कढ़ाई बनाने के लिए आपको चाहिए सीख कबाब 6 से 8 अदद, टोमेटो प्यूरी 1 टिन, जीरा आधा चाय का चम्मच, लहसुन पेस्ट 1 चाय का चम्मच, अदरक पेस्ट 1 चाय का चम्मच, गरम मसाला 1 चाय का चम्मच, हल्दी 1/4 चाय का चम्मच, लाल मिर्च आधा चाय का चम्मच, नमक आधा चाय का चम्मच, सूखी मेथी गार्निश के लिए, क्रीम आधा कप, तेल आधा कप, धनिया बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च 3 से 4 अदद बारीक कटी हुई। तरकीब: एक पैन में तेल गर्म करें, इसमें लहसुन और अदरक हल्का सा फ्राई करें, फिर इसमें साबुत जीरा, नमक, लाल मिर्च, हल्दी और गरम मसाला डालें। मसाला भुन जाए तो इसमें कबाब शामिल करें। आधा ग्लास पानी डालकर दरमियानी आंच पर पकने दें। पानी मसाले में अच्छी तरह मिक्स हो जाए तो इसमें क्रीम शामिल करें। 3 से 4 मिनट पकाएं। आखिर में हरी मिर्च, धनिया और मेथी से गार्निश करें। झटपट कबाब कढ़ाई तैयार है। बिल्कुल ठीक हज़रात, आपने देखी ये झटपट कौन सी कढ़ाई, कबाब कढ़ाई। और ये जो है ये हम थोड़ी देर बाद बनाएंगे, यानी कि मैं बनाऊंगी और आप देखेंगे, और वो कैसे बनती है चल अल्लाह मालिक है। लेकिन सब उसके बाद अगले दिन तक बेहोश रहते हैं, फिर सुबह उठते हैं, सबको चेक कराती हूँ, सब सो जाते हैं उसके बाद, लंबी नींद सुकून की अगले दिन के लिए। मैं कॉल कर सकते हैं 080077262 पे, इंटरनेशनल कॉलर ये नंबर आ रहा है। एसएस लिखिए, स्पेस दीजिए, भेज दीजिए 72622 पे, ये लिखिए कि क्या वाकई औरतें शक्की होती हैं या उनके बारे में ये अफवाह उड़ाई गई है। अब शुरू करते हैं ये ख्वाब तुम्हारे उस सेगमेंट के साथ जो रूज का अधूरा रह गया था ट्यूसडे को, क्योंकि हमारा टॉपिक हम आगे लेके चलेंगे, लेकिन वो एक्सरसाइज करनी बहुत जरूरी है। वो एक आपकी अमानत है जो रूज तैयार रख के उन्हें रखा हुआ था,
اور مزیدار بات یہ کہ آپ کالر جو آپ کالس پر آئیں گے ایکسرسائز کرنا چاہتی ہیں یا آپ کالس پہ بھی لائیو کر سکتی ہیں اور اپنے پاس ایک کاغذ اور قلم تیار رکھ لیجیے گا. یوزلی میں پینسل سے کام کرتی ہوں لیکن اگر آپ پین سے کرتے نیور مائنڈ. نیوردلیس لیٹس اسٹارٹ. یہ خواب تمہارے. السلام علیکم. بالکل ٹھیک ٹھاک. lovely today. یار تم ہمیشہ میری تعریف کرتے ہو. The color is very beautiful. سیریسلی مارننگ کلر ہے نا, پیلا پیلا رنگ. صبح اٹھ کے لگتا ہے آپ کو آپ ایک انڈے کی گردی ہیں جیسے ہے نا, ایک گردی بنا رہے ہوں گے, لگے گا ہائی Sun shine ہے جیسے. سن شائن. دیٹس سویٹ ایکچولی. ہاؤ آر یو؟ I am fine. How are ٹھیک you? ٹھاک. پچھلی دفعہ کا کیا رہا فیڈ بیک؟ پچھلی دفعہ کا بہت اچھا رہا. ہاں. بس یہ تھا کہ ساری ایکسرسائز رہ گئی, تو آج ہم کر لیتے ہیں. بالکل شروع کرتے ہیں. بالکل. اینڈ فرسٹ ایکسرسائز از سم تھنگ دیٹ ہر کوئی جو بیٹھا ہوا ہے they don't need a paper and pen, ویسا لائف کر سکتے ہیں. لائف کر سکتے ہیں. Live کر اچھا لائف سکتے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو پھر میں بھی تیار ہو جاتی ہوں. آپ بھی کر سکتے ہیں. میں بھی تیار ہو جاتی اب ہوں. میں سمجھا دیتی ہوں پہلے ایکسرسائز. ٹھیک ہے. اٹس کالڈ اینکرنگ. اینکرنگ. اس کا مطلب یہ ہے کہ فار ایگزامپل آپ کبھی کسی کے ساتھ کوئی گانا آپ نے سنا, ٹھیک ہے, اینڈ آپ واپس سے وہ گانا سنے, کوئی بھی آپ کا ایموشنل اٹیچمنٹ ہے اس گانے کے ساتھ, اچھا, اینڈ آپ نے اگین کوئی واپس پرانا کوئی گانا سن لیا, اینڈ آپ نے ساری میموریز واپس ریکال کرنا شروع کر دی. آپ کو لگے گا پورا سما ایسا ہے, وہ واپس سے وہ بندہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, بندی بیٹھی ہے, جو بھی ہو, جس کے ساتھ بھی آپ نے گانا سنا, اپنے والد کے ساتھ, والدہ کے ساتھ بھی, اٹس بیکاز یو ہیو این ایموشنل اٹیچمنٹ ود دا سانگ اینڈ ود دیٹ مومنٹ. یا ود دیٹ مومنٹ. ہاں. سو دیٹ سانگ از این اینکر فار دیٹ مومنٹ. یعنی کہ آپ کوئی ایسا گانا سنے, نہیں سنے نہیں, ہاں, یہ ایک ایگزامپل ہے اینکر کی. اچھا ٹھیک ہے. اینکر از سم تھنگ کہ وہ ایک ایسا اینکر ہم کوئی اسٹیبلش کریں گے, ٹھیک ہے, کہ جس کو اگر آپ ٹریگر کریں, فار ایگزامپل اپنے کان کو مسئلہ میں بتاؤں کس کے بعد, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یا اپنے ہاتھ کو یوں کریں, تو وہ مومنٹ آپ کے پھر سے واپس آ جائے. دوبارہ سے واپس تازہ ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. اب یہ کس طرح یوز ہوگا؟ فار ایگزامپل آپ کی سانس یا کوئی بھی شخص, آپ کا باس, آپ کی ٹیچر, کوئی بھی آپ کو لوگوں کے بیچ میں انسلٹ کر رہا ہے, آپ کی بے عزتی کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اس وقت آپ کو جو ابھی آج آپ دلا دیا. اچھا خیر, اس وقت جب آپ کو انسان شخص بے عزت کر رہا ہو, اس وقت اس اینکر کا ٹریگر کریں. وہ اینکر ہم آج اسٹیبلش کریں گے. ٹھیک ہے. جو ویورز آج اسٹیبلش کر سکتے ہیں وہ کر لیں. ٹھیک ہے. جو نہیں کر سکتے وہ یوٹیوب پہ جا کے کر سکتے ہیں, یا وہ چاہیں تو وہ اس ایکسرسائز کو لکھ کے گھر میں واپس کر سکتے ہیں. صحیح. They just have to establish the anchor. ٹھیک ہے. جب بھی ان کے پاس ایک ایسی سچویشن ہے جس کے اندر وہ بے عزت ہو رہے ہیں, یا کوئی ان سے بدتمیزی کر اینکر کا بٹن اینکر کا بٹن دبا رہے, تو وہ ان کی بے عزتی ان کو اتنا ہٹ نہیں کرے گی. اس وقت اس چیز کو برداشت کر جائیں گے, یا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا ان کو, بیکاز ان کے مائنڈ کے اندر ایک بیوٹیفل پکچر چل رہی ہوگی جو آج اینکر کے ذریعے ہم اسٹیبلش کریں گے. دیٹ از ونڈرفل یار, زبردست. تھرو NLP, نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ. ٹھیک ہے. اٹس اے سائنس دیٹ اف اینی بڈی ول ڈو اٹ. ہماری ایک کالر ہے رضوانہ کراچی سے. السلام علیکم رضوانہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام رضوانہ, کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ہوں مایا. بہت دن انتظار کیا ہم نے, اور آپ نے کوئی ایسا سیگمنٹ انٹروڈیوس کرا دیا جس میں ہمیں یہ پتا چل جائے کہ ہم اپنی اینگر کو, اپنی چیزوں کو کیسے کنٹرول کریں. سویٹ. تو پلیز آپ نے دیکھا تھا پرسوں والا شو؟ میں نے ٹیوزڈے کو دیکھا تھا. اچھا. اور میں انتظار کر رہی تھی روز کا. ہاں سویٹ. بس رضوانہ آپ اگر بلکہ آن لائن رضوانہ کے ساتھ شروع کر دیں. شروع کریں. پاسبل. ٹھیک ہے. ویری آل یورس. No, we don't have to go, or you don't have to close your eyes, so they won't be able to. Okay, رضوانہ آپ کے پاس کریڈٹ ہے, آپ بات کر سکتی ہیں ابھی. وہ رکھ بھی نہیں تو ٹھیک ہے. میں پہلے ایکسپلین کر دوں کہ کیا کرنا پڑے گا. کرنا کیا ہے؟ آپ کو میری جو بھی میری بات ہے اس کو آپ کو فالو کرنا پڑے گا. جو میں کہوں گی اس کو امیجن کرنا پڑے گا. رائٹ ناؤ, ابھی بفور کلوزنگ یور آئیز, اپنی آنکھیں بند کرنے سے پہلے کسی بھی ایسی سچویشن کو یاد کریں جو بہت ہی آپ کی حسین سچویشن تھی, یعنی کوئی ایسا مومنٹ جس میں آپ بہت زیادہ خوش تھے, پاورفل ریسورسفل مومنٹ. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل آپ نے اپنے بچوں کو پہلی دفعہ ہاتھ میں اٹھایا, دیٹس اے بیوٹیفل مومنٹ. فار ایگزامپل جب آپ ولیمے کے ٹائم پہ اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہوں, یا شادی کے ٹائم پہ, یا آپ کو کوئی اسکالرشپ ملی ہو. سنگل لوگ کر سکتے ہیں نا کہ مطلب بھتیجی پیدا ہوئی تھی, فار ایگزامپل آپ کو اسکالرشپ ملی ہو, آپ کو کبھی آپ اسٹیج پہ گئے ہو, لوگوں نے تالیاں بجائی ہوں. اینی بیوٹیفل مومنٹ, اینی بیوٹیفل میموری. ٹھیک ہے. ابھی تو آپ اس کو ڈھونڈ لیں, اپنی دماغ کی فائل ڈھونڈ لیا.
वो ढूंढ लिया ढूंढ लिया। एंड देन नाउ आई विल आस्क यू कि अपनी आंखें बंद करें एंड देन उसके बाद मैं आपको उसके सब मोडेलिटीज कराऊंगी. फॉर एग्जाम्पल आंखें बंद कर, भाई कैमरा मैन ने कर लेना आंखें बंद, मतलब जाएगा. मैं बता देती क्या होगा. आंखें बंद करने के बाद आप अपनी सब मोडेलिटीज को इलिस्ट्रेट करें, अपने स्टेट को इलिस्ट्रेट करें. वो कैसे इलिस्ट्रेट करेंगे आप? मैं आपसे कहूंगी देखिए, आपके अलावा उस आंखें बंद करके विजुअलाइज करें उस मोमेंट को जो आप रीलिव करें, जो आप ऑलरेडी पास्ट में एक्सपीरियंस कर चुके हैं. ठीक है. फिर मैं आपसे कहूंगी कि आप उस